अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हैं आप? ठीक ठाक, अल्लाह पाक सलामत रखे। दर्सकुरान.com के इस प्लेटफॉर्म पे मैं मौजूद हूँ और होता ये है कि जब कोई प्रोग्राम शुरू होता है हम अपने हवाला तो देते हैं और अल्लाह का शुक्र है कि बहुत आप लोग इसको देखते भी हैं, सब्सक्राइब भी करते हैं और लोगों तक पहुँचाते हैं। एक सवाल होता है ना, कहते हैं हर सवाल के जवाब में कोई इनाम मिलता है। तो आपसे सवाल है कि कुर्बानी के लिए आपने क्या सोचा? ये हमारा आज का उन्वान है। इसके लिए कोशिश बहुत दिनों से होती है, सोचते हैं, प्लान कर रहे थे, बच्चों से भी पूछते हैं भाई आज क्या। वो बच्चे तो खैर आपको पता है उनकी अलग अलग फरमाइश होती है। अब चूँकि बच्चे गाय और ऊँट को नहीं संभाल सकते तो बात बकरे पे आके टूट जाती है। और आज के बकरे, यानी मेरा मतलब है अब जो बकरे हैं वो अपनी कीमत जो बताते हैं और जो बेचने वाले हैं उससे, वो बकरे से दोनों इत्तेफाक नहीं करते। वो ज़्यादा पैसे बताते हैं, वो पता नहीं कहते हैं घी खिलाया था, ये खिलाया, बादाम खिलाए वगैरह वगैरह। लेकिन है ये एक ऐसी खुशी और एक ऐसी हमारे यानी कि हमारे फरीज़े में इतनी इम्पॉर्टेंट है कि उस हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के और उस जज्बे को हम एक रिपीट करते हैं और उसको लेकर चलते हैं। और बच्चों को, बड़ों को, सबको मालूम भी होता है और हम कुछ को बताते हैं, कुछ को तफसील बताते हैं। तो बात चूँकि कुर्बानी की हो रही है, कुर्बानी में अब सोचते हैं कोई भाई ऊँट, मेरे मुंह से ईंट निकल रहा था। तो ऊँट जो है, अब आप ऊँट जो है अगर आपका कुर्बानी हो रही है तो आप ऊँट की कुर्बानी ज़रा सा थोड़ा टिपिकल होती है, तो उसके लिए तो कसाई भी टिपिकल होता है और ऊँट चूँकि बड़ा ऊंचा होता है उसके लिए सीढ़ी भी होती है। तो अब उसके बाद बकरे पे आ जाइए, गाय पे आ जाइए, बैल पे आ जाइए। ये सारे वो जानवर हैं जो कि लोग सोचते हैं और अपनी जेब को भी देखते हैं, टटोलते हैं कि हम इस महंगाई के दौर में। लेकिन मैं समझता हूँ कि हम जहाँ सारे साल अय्याशियाँ करते हैं, इस जज्बे और इस मोहब्बत में क्यों हम पीछे रह जाते हैं? इसलिए और ये ईद हमारी तो होती है, हमारी फैमिली की भी होती है, लेकिन बच्चों की भी ईद होती है। हम बच्चों के लिए भी इसको बहुत अच्छे अंदाज में मनाने की कोशिश करते हैं और उन गरीबों के लिए जिनको गोश्त नहीं मिलता। बहुत से तो ऐसे होते हैं बेचारे जो कि साला साल इंतज़ार करते हैं कि कुर्बानी होगी तो गोश्त मिलेगा। लेकिन उन बेचारों के साथ एक और मसला भी होता है कि कुर्बानी का गोश्त अगर ज़्यादा हो जाए तो उसे कहाँ रखें, फिर वहाँ आ जाते हैं हम। लेकिन अभी हम बात कर रहे हैं कि बकरा ख़रीदें या क्या ख़रीदें। बच्चे ज़िद करते हैं, आपके साथ जाते हैं, भैया हम देखेंगे बकरा वगैरह। फिर बच्चे उसको बकरा हो या बछड़ा हो, इनको खैर वो हम केयर भी कर रहे होते हैं कि बछड़ा वछड़ा कभी बिदक जाते हैं तो वो एक अजाब हो जाता है। बच्चा तो क्या बड़ों से नहीं संभलता, वो बल्कि संभलता क्या है, वो तो बहुत मुश्किल हो जाती है। लेकिन वो एक प्यारा सा, जिस तरह ये लोग बड़ा करते हैं और उसको बेचने के लिए तैयार करते हैं, क्योंकि वो जंगली बकरा तो होता नहीं, वो पला हुआ होता है और पला हुआ बकरा थोड़ा सा खूबसूरत भी होता है। फिर हम देखते हैं कान वान, अभी उसके एक और भी हम देखते हैं कान वान ठीक हो, कटवा ना हो और चलने में लगड़ा ना हो, कोई ऐसी चोट ना हो जो इसके। लेकिन असल बात वही आ जाती है उसकी ब्यूटी, उसका अपीयरेंस जो होता है कुर्बानी का, वो हम देखते हैं कि वो बकरा हो या दुम्बा हो या गाय हो, जो कोई भी हो। लेकिन हम अल्लाह सलामत रखे, हम अपनी ज़िंदगी में कोशिश करते हैं जितनी भी कुर्बानी हों, अपने बुज़ुर्गों के लिए भी कर देते हैं कुर्बानी, उनके नाम से भी कर देते हैं और जिसकी जितनी वसअत होती है, जितनी जिसकी जेब होती है। लेकिन इसको सब कोशिश करते हैं। जो लोग नहीं कर पाते, जिनके साथ मसाइल हैं, वो गाय में हिस्सा ले लेते हैं, ऊँट में हिस्सा ले लेते हैं और यूँ वो अपने आप को थोड़ा सा ये महसूस करते हैं कि हमने कुर्बानी की और अल्लाह पाक के इस हमारे जो फरीज़े हैं दीन के, उसको उनको कबूल करते हैं। अब बात आ जाइए कि बकरा लेके अब आप निकले, महल्ले में आप मौजूद हैं, सबको पता है कि सब आप बकरा लेके निकल जाएं, आपको 10 लोग तो यही पूछेंगे, आप खुद ही भूल जाते हैं कि बकरा आपने लिया कितने का। कितने का लिए भाई, कितने के लिए, कहाँ से लिए? अच्छा महंगा ले लिया यार, तो सस्ता नहीं यार, मेरा ख्याल है अब हमारे वाले बकरे से तो ये बड़ा दुबला है, तो ये वाला भी एक दूसरे से कंपेयर कर रहे हैं, उनका बकरा ज़्यादा तंदुरुस्त है, ये ज़्यादा। अरे भाई जेब भी देखनी होती है, लेकिन जेब हम देखते हैं, लेकिन जज्बा जो है वो है सारी असल चीज़। अब हम साथ साथ कुछ लोग अगर बड़ा जानवर करते हैं या बहुत महंगा, जो लाखों में बात होती है और जो हमारे यहाँ वायरल होती हैं चीज़ें, तो वो बकरे भी वायरल हो जाते हैं और गाय भी वायरल हो जाती है, बैल भी वायरल हो जाता है, ऊँट भी वायरल होता है। ये सारे वायरल होने की वजह ये कि ये नहीं है कि वो खुद कोई दिखावा करते हैं। बात ये है कि उनकी वसअत है, उनके पास इतने पैसे हैं कि वो उस इस्तेताअत में एक महंगा जो है जानवर ख़रीद लेते हैं।
لیکن جانوروں کو مہنگا خرید کا مقصد یہ ہے کہ ان کو بھی دیکھ دیکھ کے خوشی ہو رہی تھی. جب لوگ آتے ہیں گاڑی روک روک کے دیکھتے ہیں, تو یہ ایک ایسا جذبہ ہے جس کو ہمیں وہ اس پہ کرٹیسزم نہیں ہونا چاہیے, اس میں کہنا نہیں چاہیے. جس کی جتنی طاقت ہے وہ اس کو کرنے کی کوشش کرتا ہے. گوشت کے بانٹنے کے بارے میں بھی ہم ذرا بات بتا دیں کہ آپ گوشت بانٹیں, غریبوں کے بانٹیں. ایسے موقع پہ سب سے زیادہ اہمیت گھر میں بیوی کی اتنی نہیں ہوتی جتنی فریزر کی ہوتی ہے, کیونکہ بیوی تو پھر گوشت بنا کے تھیلیاں بنانا, یہ کرنا, اتنا زیادہ بڑا بوٹی چھوٹی, یہ سب نہیں کرنا چاہیے. ہڈی ڈال دی, زیادہ غریبوں کو دے رہے ہڈی ڈال دی, باقی میں بوٹی نہیں, یہ نہیں, سب کو یوں کر کے ایسے ملا دیا کریں. ہاں ٹانگ ایک دو بچا سکتے. اس کی وجہ یہ کہ وہ ٹانگ جو ہے وہ چونکہ رشتہ داروں میں ٹانگ اڑانی پڑتی, وہ رشتہ داروں کو ٹانگ کھلانی پڑتی ہے, یہ وجہ ہوتی ہے. تو پھر اب فریزر کی بات میں نے کی تو وہاں کچھ پتہ چلا, ہمارے جو کام کرنے والے وہ کہتے ہیں ہمارا گوشت رکھ لیں, ہمارا گوشت رکھ لیں. او بھائی تم پوری آ جاؤ, پوری تم کو فریزر میں رکھ لیتے ہیں. پھر اب اس وجہ سے فریزر مہنگے ہو جاتے ہیں. لوگوں کو کمال ہے, جو موقع ملتا ہے نا فریزر خام میں مہنگے, اب بھائی سستے کر تو زیادہ بک جائیں گے. تو یہ سارے جو سینیریو میں بتا رہا ہوں یہ ہے ہمارے اس رسم کا جو کہ ہمارے حج سے جڑا ہوا ہے, اور حج سے جڑا ہوا ہے کہ یہ قربانی ہم جو ہے کرتے ہیں. اور غریبوں کو جب ہم دیتے ہیں تو آپ دیں بھی ایسے پیار سے پیکنگ کر کے ذرا اچھی انداز سے, یہ نہیں کہ یہ لے پکڑ. تو پتہ ہے آپ یہ جو ہمارے اندر یہ جو ہے نا, میں یہ تم یہ کچھ بھی نہیں ہے. قبر میں لیٹتے نا سب ایسے لیٹتے, ایسے نہیں کسی کو کہا جاتا ہے کہ جو امیر آدمی اس کے سر کے نیچے تکیہ لگا دو, ایسا نہیں ہوتا. سب ایک ہے. اللہ پاک نے میجرمنٹ تک دیکھی ہے, ایک ہی رکھی ہے. تو قربانی کے اس جذبے کو میں سلام کرتا ہوں. اللہ پاک ہم سب کو یہ موقع دے کہ ہم یہ قربانی کرتے رہیں. اور ساتھ ساتھ یہ جو بات جانوروں سے ہم نے شروع کی تھی, یوں تو محاورتاً ہم کہتے ہیں بھائی تم بہت جانور ہو, لیکن اس وقت ہم نے دیکھا ہے کہ یہ بہت ہی پریم انداز میں, بڑے پیارے انداز میں بول لیتے ہیں بھئی آپ نے جانور کتنے کا لیا, کون سے جانور ہے, ارے بھئی ماشاءاللہ. تو یہ سب کا ایک مقصد ہے کہ یہ عید ہماری بھی ہوتی ہے, ہم اپنے فریضہ بھی انجام دیتے ہیں, ہم اپنے بچوں کو بھی خوش رکھتے ہیں, ہم اپنے معاشرے میں اور سب کو یکجا کر کے بھی کچھ لوگ گوشت روکتے ہیں, اور روک کے سارے جو ہم کو خاندان میں بانٹنا ہے, پہلے ان کو دیکھ لیں کہ جو قربانی جن کے گھر نہیں ہوئی ہے ان کو پہلے آپ دے دیں, اور اس کے بعد آپ گوشت رکھیں سنبھالیں, اور باربیکیو کریں, کوئی بھی کریں, قورمہ بنائیں, بریانی بنائیں, سب کو یکجا کر کے اگر آپ کھلاتے ہیں تو وہ بھی آپ ان کا حصہ جو ہے اس طرح سے دے سکتے ہیں, اگر وہ خود بھی کہتے ہیں کہ نہیں. تو یہ یکجا ہونا, محبت پیار کا یہی ایک جذبہ ہے جس کے لیے قربانی ہوتی ہے. اور ساتھ ساتھ قربانی کا جو اصل مقصد ہے وہ یہی ہے کہ اللہ کے لیے ہم سب کچھ قربان کر سکتے ہیں. تو وہ جو جذبہ ہے اس تک تو ہماری اوقات ہی نہیں ہے, ہماری سوچ نہیں ہے. ہم صرف سوچ تو سکتے ہیں لیکن ہمارے ایمان میں اتنی طاقت نہیں ہے. اللہ ہم سب کے ایمان کو مضبوط کرے اور دین پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اور جو لوگ غریب ہیں, جو نہیں حاصل کر سکتے, ان کے لیے بہت سے ادارے بھی ایسے ہیں جو ادارے ان کو جو ہے وہ گوشت بھی دیتے ہیں, اور بہت سے لوگ وہاں جا کے کھا لیں وغیرہ وغیرہ بھی دیتے ہیں. ان اداروں میں کچھ بہت ہی اچھے ہیں, اور جن کی وجہ سے بہت سے لوگوں کی یہ رسائی پہنچ جاتی ہے کہ پیکٹس بنے ہوتے ہیں جو لوگ ان تک جاتے ہیں اور وہ ان کو پھر گوشت دیتے ہیں. تو ہم سب کو جتنا موقع دے اللہ ہم کو جب دے رہا ہے تو ہم اس کو آگے بڑھائیں اور اللہ کو راضی کریں. سوشل میڈیا پر سب سے قدیم اور سب سے ریلائبل برانڈ درسقرآن.com.